9 मई की पुरसुकून रात थी। सब अपने घरों में सो रहे थे। अचानक से भारत की जानिब से हमला किया जाता है। भारत की मीडिया सोर्सेज के मुताबिक 9 साइट्स पे हमला किया जाता है, जिसमें बावलपुर, मुरीद के, कोटली, मुजफ्फराबाद शामिल हैं। अभी तक की जानकारी के मुताबिक इस भारतीय हमले में कम से कम 3 सिविलियंस जान बाक हो चुके हैं और 13 से ज्यादा जख्मी हैं। पाकिस्तान की जानिब से इसका भरपूर जवाब दिया गया। पाकिस्तान की मीडिया सोर्सेज के मुताबिक 7 फाइटर जेट्स गिराए गए हैं, जिसमें 5 MiG-29 और 2 रफाल शामिल हैं। इसकी तस्दीक अभी भारत ने नहीं किया है, लेकिन एक रफाल की तस्दीक फ्रेंच इंटेलिजेंस ने कर दी है। साथियों, रफाल फ्रेंच एरोस्पेस कंपनी बनाती है। यह यूरोप की सबसे बेहतरीन फाइटर जेट में से एक है। ये एक 5th जनरेशन फाइटर जेट है, जिसमें 2 इंजन होते हैं के JF-70 थंडर और F-16 4th जनरेशन के हैं। उनमें सिर्फ एक इंजन होता है, जिसकी वजह से रफाल ज्यादा तेज जा सकता है। रफाल का वेट 10 टन विदाउट पेलोड, मतलब विदाउट आर्म्स एंड एम्यूनिशन के बगैर उसका 10 टन है, और पेलोड के साथ 24.5 टन मैक्सिमम वेट है, जिसका पेलोड कैपेसिटी JF-17 थंडर और F-16 से ज्यादा है। अगर हम इस एयरक्राफ्ट की रेंज की बात करें तो 3700 इसका रेंज है, और ये 5000 फीट एल्टीट्यूड तक जा सकती है, और जिसकी स्पीड 3000 किलोमीटर पर हार है। और वही F-16 की स्पीड 2414 है। ये भी 5000 फीट एल्टीट्यूड में जा सकती है। लगभग F-16 और JF-17 थंडर का स्पीड और एल्टीट्यूड सेम ही है। इस रफाल जेट का गिरना इंडियन एयरफोर्स फाइटर्स की कैपेबिलिटीज पर सवाल उठाता है। इंडिया ने इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन सिंदूर रखा है। साथियों, सिंदूर इंडियन ट्रेडिशन में एक पाउडर होता है जो शादी को सिंबलाइज करता है। इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन सिंदूर रखने का मकसद है जो लोगों ने पहलगाम अटैक में अपने हस्बैंड्स खोए हैं, उनका बदला लिया जाए। तो पहले दिन के एस्केलेशन के बाद इंडिया 8 मई को दोबारा से हमला कर देता है। ड्रोन हमला होता है, जिसमें कराची, लाहौर, रावलपिंडी, ओटाक, बावलपुर, गुजरांवाला और चकवात और सिंध के फार ऑफ एरियाज जैसे कि मन्नू और चौंस गिरते हैं। और इंडिया की जानिब से क्लेम किया जाता है कि इन ड्रोन्स का मकसद पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह करना था। पाकिस्तान क्लेम करती है कि 24 ड्रोन्स को इंटरसेप्ट किया गया। ये आराब ड्रोन्स थे, जिसमें इजरायली टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया था, और ये सिंबलाइज करती है कि इजराइल और इंडिया के दरमियान किस तरह के रिलेशंस हैं। इस ड्रोन की रेंज 100 किलोमीटर है और 400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल सकती है, और 23 किलोमीटर का पेलोड कैरी कर सकता है। 9 घंटे लंबी फ्लाइट भी कर सकती है। इस एक ड्रोन की कीमत $1.9 मिलियन है। इसका मतलब है कि इंडिया को $40 मिलियन से ज्यादा का नुकसान हुआ था। इन ड्रोन हमलों की वजह से एक बंदा शहीद और 4 सिविलियंस इंजर भी हुए। इस ड्रोन हमले की रद्द अमल में पाकिस्तान ने इंडिया के 16 साइट्स को हिट किया, जिसकी तस्दीक इंडियन मीडिया खुद करती है। DGISPR इन क्लेम्स को रद्द करता है। और ये मैं आपको यकीन दिलाता हूं, ये उनको भी अच्छी तरह पता है कि जब पाकिस्तान अपनी टाइम, प्लेस और अपने मीन्स से चूजिंग के साथ जब हमला करेगा, तो हमें और आपको इंडिया के मीडिया की जरूरत नहीं उसे बताने की। दी होल वर्ल्ड विल कम टू नो। वो नजर भी आएगा, उसकी गूंज भी सुनाई देगी। और कहता है अगर हम हमला करें तो पूरी दुनिया को पता लगेगा कि पाकिस्तान ने हमला किया है। इस कशीदगी के चलते PSL और IPL दोनों के मैचेस कैंसिल कर देते हैं। 10 मई की रात को इंडिया दोबारा से हमला कर देता है। फिजा मिसाइल के धमाकों की आवाज से गूंज उठती है। 3 पाकिस्तानी एयरबेस पे हमले किए जाते हैं, जिसमें शारकोट, रफीक और नूरखान बेस रावलपिंडी शामिल हैं। पाकिस्तान DGISPR के मुताबिक कोई आर्मी इंस्टॉलेशन और एम्यूनिशन को नुकसान नहीं पहुंचता है। पाकिस्तान इसके नतीजे में ऑपरेशन बनियान और मरूज लॉन्च कर देता है, जिसका मतलब एक मजबूत ढांचा है। ये कुरान की आयत सूरत साफ से लिया गया है।
بے شک اللہ ان کی مدد کرتا ہے جو ان کی راہ میں ایک صف میں لڑتے ہیں، گویا کہ وہ ایک مضبوط اور جڑا ہوا عمارت ہے جس کے نتیجے میں پاکستان انڈیا کی ادھمپور بیس، برہموس اسٹوریج سائٹ اور S-400 ڈیفنس سسٹم تباہ کر دیتا ہے، اور ذرائع کے مطابق دلی میں بھی کچھ ٹارگیٹس ہٹ ہوتے ہیں۔ پہلے امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں ہمیں اس لڑائی سے کوئی تعلق نہیں۔ No, it's a shame. We just heard about it just as we were walking in the doors of the Oval. Just heard about it. I guess people knew something was going to happen. We're not going to get involved in the middle of a war that's fundamentally none of our business. لیکن ہم بعد میں دیکھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ انڈیا اور پاکستان کو دونوں کو انفلوئنس کرتا ہے تاکہ وہ سیز فائر کریں، لیکن انڈیا دوبارہ سے سیز فائر وائلیشن کرتا ہے جس کی وجہ سے جنگ ابھی تک جاری ہے۔ میڈیا میں بیٹھے لوگ، وار مونگرز، TRC اچیورز، ریٹائرڈ جرنلز اور سو کالڈ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ فیک نیوز پھیلاتے ہیں اور گورنمنٹس کو انفلوئنس کرتے ہیں تاکہ وہ مزید جنگ میں جائیں۔ ایک بار نیوی والے آپ بھی ذرا اپنا اس میں حصہ ڈالو۔ آرمی اندر گھس گئی ہے پاکستان میں، INS وکرانت ہے، وہاں سے کریے 15-20 برہموس فائر، سیٹ فائر ٹو دا کراچی پورٹ، آگ لگا دو کراچی میں، پھونک ڈالو پورے پاکستان کی طرف فٹیچر ملک، سوا ستیاناش اکنامک حال، بھیک کا کٹورا لے کے دنیا بھر میں جا کے بھیک مانگ رہے ہیں، لیکن ہیکڑی دیکھیے صاحب ساتھیوں، اگر ہم جنگ کی تاریخ کو دیکھیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جنگ کسی بھی ملک کو فائدہ نہیں دیتی، لیکن جنگ صرف بھوک ہے، موت ہے، بربادی ہے، افلاس ہے، غریبی ہے اور مہنگائی ہے۔ اسی بات پہ پلیٹو کہتے ہیں only the dead have seen the end of the war۔ ہر قوم جو جنگ میں گئی ہے اس کو صرف تباہی ہی تباہی ملی ہے، لیکن پھر بھی قومیں کیوں جنگ میں جاتی ہیں؟ اس میں آپ کی نظر میں ڈالنا چاہتا ہوں ایک مووی پہ، ویک دا ڈاگ، جس میں ایک US پریزیڈنٹ ہوتے ہیں جو ری الیکشن لڑ رہے ہوتے ہیں، جو ڈیسپریٹلی چاہتے ہیں کہ وہ دوبارہ سے الیکشن جیت جائے، لیکن اسی وقت اس پریزیڈنٹ کا ایک سیکس اسکینڈل سامنے آنے والا ہوتا ہے۔ اس پریزیڈنٹ کو پتا ہوتا ہے کہ اگر وہ سیکس اسکینڈل سامنے آ گیا تو وہ الیکشن نہیں جیت سکتا۔ اس سیکس اسکینڈل کے آنے سے پہلے وہ پریزیڈنٹ اپنے ہی ملک پہ حملہ کر دیتا ہے اور کہتا ہے دیکھیں ہم پر حملہ کر دیا گیا ہے۔ پریزیڈنٹ جا کر اپنی عوام کے سامنے ایک پرجوش اور جذباتی اسپیچ کر دیتے ہیں اور عوام بھی پاگل بن جاتی ہے، اور عوام اس پریزیڈنٹ کو آنکھ بند کر کے سپورٹ کرنے لگ جاتی ہے۔ اور جب رپورٹرز اس ملک میں جاتے ہیں جس کے ساتھ جنگ لگی ہوتی ہے تو وہاں کسی کو معلوم بھی نہیں ہوتا کہ جنگ لگی ہوئی ہے، اور کسی کو جنگ کے بارے میں کچھ خبر ہی نہیں ہوتی۔ اسی دوران اس US پریزیڈنٹ کا سیکس اسکینڈل بھی سامنے آتا ہے، لیکن تب تک اس کی اسپیچز اور ہزاروں لوگوں کے درمیان جو اثر ڈال چکی ہوتی ہیں وہ سیکس اسکینڈل ان نوٹس چلا جاتا ہے۔ لوگ سوچتے ہیں کہ یہ پریزیڈنٹ جو ہمارے لیے جنگ لڑ رہا ہے وہ کیسے ایسا کوئی کام کر سکتا ہے۔ ساتھیوں، میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا کہ پہلگام کا واقعہ یا پہلگام کا ٹیرر اٹیک انڈیا نے خود رچائی ہے، کہ گورنمنٹ کیسے اپنے آپ کو لیجیٹیمائز کرتی ہیں جنگ کے تھرو۔ ساتھیوں، بات یہ ہے کہ حکمران یا امیر طبقہ لوگوں کو مینیپولیٹ کرتے ہیں، لوگوں کی مسائل دبانے کے لیے جنگ کرتے ہیں، جنگی جنون کو فروغ دیتے ہیں۔ جنگ عام عوام کی زندگی کو تباہ کر دیتی ہے اور صرف برجوازی اور امیر طبقے کو فائدہ دیتی ہے۔ جنگ صرف عوام دشمن ہے، اور جنگ صرف غریبوں کی موت ہے، اور دنیا کی اس غریب طبقے کے لیے امن ہی صرف ترقی ہے۔ اسی لیے دونوں ملکوں کو ٹیبل پر بیٹھ کے ڈسکشن اور ڈائلاگ کے تھرو اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ ساتھیوں، پیس از پروگریس۔ تھینک یو۔